we need to talk about depression. आजकल डिप्रेशन लोगों को इसी तरह हो रहा है जैसे ये कोई फैशन है, लेकिन कोई भी डिप्रेशन के बारे में बात करने के लिए तैयार नहीं है. डिप्रेशन असल में है क्या? लेकिन कुछ कहने से पहले मैं एक डिस्क्लेमर दे दूँ. यार, आई एम नॉट अ मेडिकल एक्सपर्ट, और मेरी जो एक राय है या एक ओपिनियन है उससे आप डिसएग्री कर सकते हैं. दिस इज़ नॉट अ प्रोफेशनल एडवाइस. यू माइट डिसएग्री, यू माइट एग्री विद माई ओपिनियन. डिप्रेशन असल में है क्या यार? सादा ज़ुबान में अगर सुनो ना, डिप्रेशन बेसिकली हमारे दिमाग में जो वायरिंग है ना, वो ज़रा सी अगर हिल जाए ना, तो उसमें से एक कॉजेज़ डिप्रेशन है. अब देखें, एक फ़िज़िकली बीमारी होती है. फ़िज़िकली बीमारी क्या होती है? आपको कट लग गया, आपको बुखार चढ़ गया, आपको ब्लड प्रेशर की बीमारी होगी, आपको शुगर होगी, लेकिन ये आपको महसूस होती है किसी ना किसी तरह. आप इसके सिम्टम्स देख सकते हो. अब डिप्रेशन एक ऐसी चीज़ है जिसके सिम्टम्स आपको मालूम होते हुए भी आप उसको निगलेक्ट कर देते हैं. किस तरह कि यार, डिप्रेशन हमारी सोसाइटी में एक टैबू की तरह है, जिसके बारे में जो डिप्रेशन में होता है ना तो वो बात कर सकता है, या और जो उसके इर्द गिर्द अफराद हैं, उसके दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार जो भी हैं, वो अगर महसूस करते हैं कि डिप्रेशन में है तो वो उसको इग्नोर कर देते हैं. नहीं यार, एमी मजाक कर रहा है, बहाना बना रहा है, डिप्रेशन में नहीं है. मतलब एक्सेप्ट हमारी सोसाइटी में किया ही नहीं जाता कि डिप्रेशन भी एक एग्जिस्टेंस है इस दुनिया में. अब डिप्रेशन को एग्जिस्टेंस बनाने के लिए सबसे पहले एक चीज़ होती है जो हमें माननी चाहिए कि डिप्रेशन इज़ एन इलनेस. अब अगर हम डिप्रेशन को एज एन इलनेस मानेंगे तभी हम उसके इलाज की तरफ जाएंगे ना. पहले हम डिप्रेशन को बीमारी ही नहीं मानते तो हम उसका इलाज क्यों करवाएंगे? बहुत सारे लोग डिप्रेशन में रोते हैं, डिप्रेशन में उनको भूख नहीं लगती, डिप्रेशन में उनका मूड चिड़चिड़ा सा हो जाता है. लेकिन एक डिप्रेशन का और फेस है जिसमें वो गैदरिंग में ऐसे ही होंगे जैसे वो नॉर्मल हैं, लेकिन अकेले में वो रोते होंगे, अकेले में वो चीज़ें तोड़ते होंगे, अकेले में वो जैसे इंसान का सांस घुटता है, इंसान कोई चीज़ ढूंढता है कि कोई मुझे मिल जाए, कोई एक सहारा मिल जाए जिससे मैं बात कर सकूं. तो डिप्रेशन के दो कॉजेज़ हैं, एक जो नज़र आता है और एक जो डिप्रेशन बिल्कुल नज़र नहीं आता. अब सोसाइटी से ये टैबू हमें ख़त्म करना चाहिए, लेकिन इस टैबू ख़त्म करने के लिए सबसे पहले हमें जो है ना अपना दिमाग खोलना पड़ेगा. वो किस तरह खोलना पड़ेगा यार? हम जब किसी को डिप्रेशन होता है हम बात करते हैं कि यार उसको साइकियाट्रिस्ट की तरफ लेके जाते हैं, उसको साइकियाट्रिस्ट को चेक करवाते हैं. साइकियाट्रिस्ट जो है वो बेसिकली क्या शोबा है? वो इसी इलाज की शोबा है, इसीलिए बना हुआ है. वो एक डॉक्टर है, पूरी एक स्टडी है, मेडिकल साइंस है उसके बैकग्राउंड में. लेकिन हम उसको क्या कहते हैं? यार ला साइकियाट्रिस्ट को आया है, ये तो पागल है, ये तो पागल हो गया, ये दिमाग से तो क्या है, वायरिंग हिल गई है, पागल है. मतलब इस तरह की क्या बेहुदा और बेफजूल किस्म की बातें होती हैं. डिप्रेशन का जो सादा इलाज है ना वो है कि आप किसी से बात करो, किसी को अपना, कहते हैं ना शेयरिंग इज़ केयरिंग. तो शेयरिंग में ये बात भी ज़रूरी है कि आप अपनी दिल की बात किसी को कहने जोगे हो, कोई ऐसा हो जिसको आप अपनी दिल की बात कह सको. क्योंकि जब तक आप बात नहीं करोगे आप इसका इलाज नहीं कर सकते. आपको बताना पड़ेगा लोगों को कि यार आई एम नॉट फीलिंग गुड, आई एम नॉट फीलिंग गुड, आई नीड हेल्प, आई नीड हेल्प. ये इलाज जो मैं आपको डिप्रेशन का बता रहा हूँ ये मेरी ज़ाती राय है, इससे आप इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन मेरे नज़दीक ये एक इसका वाहिद हल है. नहीं, वाहिद तो नहीं कहना चाहिए, एक और हल है जो मैं अभी बताऊँगा आपको. एक हल तो हो गया कि जी आपको बात करनी चाहिए इसके बारे में, और दूसरा हल ये है कि इसके लिए प्रोफेशनल हेल्प लें और इनकरेज करें लोगों को कि वो डॉक्टर के पास जाके इसके प्रॉपर इलाज करवाएं, प्रॉपर डॉक्टर की एडवाइस लें कि इस फेज से आप बाहर कैसे आ सकते हैं. इसके लिए मेडिकेशन भी आ गई है, इसके लिए पूरी एक स्टडी है मेडिकल साइंसेस की. और तीसरा हल जो मैं वाकई समझता हूँ कि इसका असल हल है, वो हल क्या है? वो ये है कि जैसे मैंने आपको शुरू में बताया कि दो चीज़ें हैं, एक तो फिज़िकल आपकी बीमारी होगी और एक स्पिरिचुअल होगी. डिप्रेशन को मैं किसी हद तक स्पिरिचुअल मानता हूँ. क्यों? क्योंकि हमारी पूरी जो ज़िंदगी है ना वो दो चीज़ों पे के लिए काम करती है. एक होता है आराम और एक होता है सुकून.
اب آرام اور سکون دو بڑے الگ الگ چیزیں ہیں. آرام کیا ہے کہ ہمارے پاس ایک اچھی گاڑی ہو جائے, ہمارے پاس بہترین بیڈ ہو جائے, ہمارے پاس بہترین کچن ہو, بہترین گھر ہو, پیسے کی فراوانی ہو. یہ ساری سہولتیں نا آرام میں آتی ہیں. اب سکون کیا ہے؟ سکون بڑی ایک ذاتی نوعیت کی چیز ہے, اور سکون ان مٹیریل چیزوں سے نہیں ملتا. اگر آپ کے پاس زیادہ پیسہ ہے یہ آپ کو گارنٹی نہیں دیتا کہ آپ کو سکون بھی ہے. اب بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس میں کہتا ہوں ملینئرز ہیں, بلینئرز ہیں, لیکن وہ رات کو آرام سے سوتے نہیں ہیں. ان کو نیند کی گولی کھانی پڑتی ہے سونے کے لیے. تو سکون کا ہے کہاں سے؟ اصل میں سکون ملے گا کہاں سے؟ تو سکون, یہ بڑی پتے کی بات کرنے لگا ہوں, یہ پلے باندھ لیں کہ سکون لینے سے نہیں دینے سے ملتا ہے. اب اس کا کیا مطلب ہے؟ اب سکون دینے سے کیا مراد ہے؟ مراد یہ ہے کہ آپ کسی نہ کسی شخص کے لیے آسانیاں پیدا کرنی شروع کر دو. آسانیوں سے کیا مراد ہے؟ کہ کسی دکھی کی بات سننا شروع کر دو, کسی کی بغیر کسی احسان کے کسی کی مدد کرنا شروع کر دو, بغیر کسی واپسی کے کہ اگر آپ نے اس کو احسان کیا واپس میرے پہ بھی احسان کرے, واپسی کی کوئی طلب نہ ہو, آپ اس پہ احسان کر دیں اور بھول جائیں. نیکی اس طرح کریں, وہ کہتے ہیں نا کہ دائیں ہاتھ سے نیکی کریں تو بائیں کو پتہ نہ چلے. وہ سکون کی ہی ایک مثال ہے. کیوں؟ کیونکہ اگر آپ نیکی اور کوئی ایسا عمل اس طرح کریں گے کہ آپ کے دائیں ہاتھ کو جو نیکی کر رہا ہے اس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ بائیں ہاتھ کیا کر رہا ہے, تو یہ جو فیز ہوگا کہ آپ اس قدر خاموشی سے نیکی کریں, تو اس کا جو سکون آپ کو ملے گا نا, اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے. دنیا کی چاہے دولت ایک طرف ہے اور یہ سکون ایک طرف ہے. اور ان دی اینڈ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کو محسوس ہو کہ آپ ڈپریس ہیں, اچھا ڈپریس کی ایک اور چیز ہے جو کہ اگر آپ مسلسل 2 ہفتے تک اداس ہیں تو آپ اس کو ایز اے ڈپریشن لے سکتے ہیں. اور سیڈنس اور ڈپریشن میں بھی فرق ہے. سیڈنس اور ڈپریشن میں فرق کیا ہے کہ سیڈنس میں واپسی کا پھر بھی راستہ ہوتا ہے. کیسے کہ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں وہ اپ اینڈ ڈاؤن فیزز ہیں, نشیب و فراز ٹائپ. اور جو ڈپریشن ہے نا, دیٹ از آلویز اے ڈاؤن ہل. اب وہ کیا ہے کہ ڈپریشن میں آپ ایسے جیسے ایک بند سے کمرے میں چلے جاتے ہیں جہاں پہ صرف اور صرف نیگیٹیوٹی کی جگہ ہے, ایون پازیٹیوٹی کے لیے کھڑکی بھی کھلی نہیں ہے. تو صرف نیگیٹیوٹی ہے, آپ کے دماغ میں آئے گا ہی صرف نیگیٹو. جو بھی سچویشن آپ کے سامنے ہوگی یو آلویز فیل اے نیگیٹو ایسپیکٹ کہ یار مجھے یہ نیگیٹو لگ رہی ہے. اور وہ آپ کی جو سوچ ہے اور آپ کا جو فزیکل اپیرنس ہے وہ اس کے اندر جھلکنا شروع ہو جائے گی. اور ان دی اینڈ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ ڈپریشن اب وقت آ گیا ہے کہ اس سوسائٹی سے ہمیں ایز اے ٹیبو ختم کرنا پڑے گا. اس کے بارے میں ہمیں کھل کے بات کرنی پڑے گی. ڈپریشن ایگزسٹ, پلیز انڈرسٹینڈ, پلیز اس کو سیریسلی لیں. کیوں؟ کیونکہ اگر یہ ٹائملی آپ سیریسلی لیں گے تو آپ کا پیارا یا آپ خود بھی ایک بہت گہرے کنویں میں جانے سے بچ سکتے ہیں. سی یو نیکسٹ ٹائم.